अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, तव्हां ॾिसी रहिया आहियो सिंध टीवी न्यूज़ जो प्रोग्राम राजधानी टाइम ऐं मां आहियां तव्हांजो मेज़बान नज़ीर चाड़। नाज़रीन, जंग जे मैदान में सभ खां वॾो हथियार बंदूक न पर एतमाद हूंदो आहे ऐं इन ई सिलसिले में अमेरिका ईरान पाकिस्तान ते एतमाद त करे रहिया आहिनि, पर पूरी दुनिया जा मुल्क जेके बि आहिनि, सॼी दुनिया जेको आहे सो पाकिस्तान खे तारीख़ी एतमाद साज़ी जे हवाले सां न सिर्फ़ु ख़राज अक़ीदत पेश करे रही आहे, पर इहे उमेद लगाए वेठी आहे त पाकिस्तान जेके अमेरिका ईरान जे विच में जेके 47 सालनि खां जेके ॿिन्ही मुल्कनि में जेको तकरार हली रहियो हो, उन जे निबेरे लाइ अणघड़ियूं जेके कोशिशूं आहिनि उहे करे रहियो आहे। ऐं इन सिलसिले में कुझु ॾींहं पहिरीं जेको आहे सो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ईरान वियो ऐं उते जेको आहे सो जंग वारो माहौल हो ऐं उते इहे मिज़ाइल ईअं किरी रहिया हुआ इसराइल अमेरिका जा ईरान जे मथां, जीअं बरसाति में जेके आहिनि सो वॾी फुड़ी सां जेकी बरसाति पवंदी आहे, ईअं मिज़ाइल जेके आहिनि सो ईरान जे मथां किरी रहिया आहिनि। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर 3 ॾींहं उते हो ऐं ईरानी क़यादत सां मुलाक़ात कई, ईरानी अस्करी क़यादत सां मुलाक़ात कई ऐं इन ॻाल्हि ते जेको आहे सो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ईरानी क़यादत खे इन ॻाल्हि खां क़ाइल कयो त तव्हां जेके ज़बानी तौर ते जेके मुतालबा करे रहिया आहियो, इन जो बाज़ाब्ता तौर ते जेको फ्रेम वर्क आहे, लिखत में जेके मुतालबा आहिनि उहे जेके आहिनि सो पेश कयो। जंहिंखां पोइ फील्ड मार्शल पाकिस्तान पहुतो ऐं ख़मीस जे ॾींहुं, गुज़िरियल ख़मीस जे ॾींहुं ईरान जो परॾेही वज़ीर अब्बास इराक़ची वफ़द सां गॾु पाकिस्तान पहुतो ऐं ख़मीस खां पोइ जुमो बि उते हो। वरी छंछरु ॾींहुं जेको आहे सो ईरान जो परॾेही वज़ीर जेको आहे सो वापसि वियो। वरी आचर जे ॾींहुं जेको आहे सो ईरान जो परॾेही जेको आहे सो पाकिस्तान पहुतो ऐं बाज़ाब्ता तौर ते जेके लिखत में जेके मुतालबा हुआ ईरान जा, उहे पाकिस्तान खे पेश कया ऐं पाकिस्तान जे सालसी जे ज़रिए नियत सां जेको ट्रैकड़ी जो किरदारु पाकिस्तान अदा करे रहियो हो, उनखे अॾो रखंदे ईरान तरफ़ां जेके मुतालबा हुआ उहे पाकिस्तान जे ज़रिए जेको आहे सो अमेरिका ताईं पहुचाए विया। जंहिंखां पोइ ईरान जो परॾेही वज़ीर पाकिस्तान जो दौरो करण खां पोइ ओमान वियो, ओमान खां पोइ वापसि आयो पाकिस्तान। वरी जेको आहे सो हिन वक़्तु जेको ईरान जो परॾेही वज़ीर आहे उहो जेको आहे सो रशियन में मौजूदु आहे ऐं उते रूसी सदर पुतिन सां बि जेको आहे सो अहम मुलाक़ात कई आहे ऐं ईरान तरफ़ां जेके लिखत में जेके मुतालबा आॾो आया आहिनि, उन में सभ खां वधीक जेके अहम मुतालबा आहिनि उहे इहे आहिनि ईरान तरफ़ां त जेकी जंग बंदी आहे उनखे मुस्तक़िल तौर ते जेको आहे सो जंग बंदीअ में तब्दील करण जो ऐलान कयो वञे ऐं ॿियो जेको ईरान जो अहम मुतालबो आहे आबनाई हुरमत ते जेकी अमरीकी फ़ौज तरफ़ां जेकी नाकाबंदी कई वई आहे उनखे जेको आहे सो ख़तमु कयो वञे, त पोइ जेको आहे सो ॻाल्हियुनि में जेको आहे सो अॻिते वधी सघिजे थो। जंहिंखां पोइ जेके ईरान तरफ़ां लिखत में जेके मुतालबा ॾिना विया नाज़रीन, उहे अमरीका जे गुज़िरियल ॾींहुं जेको आहे सो सिचुएशन रूम में अमरीकी सदर ट्रंप जे सदारत हेठि क़ौमी सलामती कमेटी जो अहम इजलास थियो ऐं ईरान तरफ़ां जेके मुतालबा पेश कया विया उन ते जेको आहे सो मुख़्तलिफ़ जेके गौर वीचार हो, ख़्यालनि जी ॾे वठि हुई, उहा जेको आहे सो कई वई। पर ट्रंप तरफ़ां ऐं अमरीका तरफ़ां हिकु दफ़ो ॿीहर इहो वाज़ह तौर ते जेको आहे सो चयो वियो आहे त जेकी जंग बंदी वारो मुतालबो आहे उन ते जेको आहे सो गौर वीचार करे सघिजे थो, पर जेकी नाकाबंदी आहे उहा तेसीं ताईं अमरीका तरफ़ां ख़तमु न कई वेंदी जेसीं ताईं ईरान तरफ़ां जेको आहे सो जेको यूरेनियम वारो जेको मामिलो आहे, जेसीं ताईं पाकिस्तान न पर जेके अमरीका हवाले न कंदो तेसीं ताईं असां इहा नाकाबंदी ख़तमु नथा करे सघूं। जंहिंखां पोइ वाइट हाउस जे तर्जुमान बि प्रेस कॉन्फ्रेंस कई ऐं मीडिया खे इहो ॿुधायो वाज़ह तौर ते त अमरीकी सदर ट्रंप जंहिंजी वाज़ह तौर ते रेड लाइन जेको ईरान जे हवाले सां चई चुको आहे, उन जुमिलनि ते उन्हनि जेको आहे सो जेके अमरीका तरफ़ां चयो त असां नाकाबंदी ख़तमु न कंदासीं, उन ॻाल्हि ते अञा बि जेको आहे सो बस ज़िद आहे। जंहिंखां पोइ हिन वक़्तु जेकी सूरत हाल आहे, अमरीका जेको आहे सो जेके ईरान तरफ़ां पाकिस्तान जे सालसी जे ज़रिए जेके मुतालबा पेश कया विया रिटर्न में, उन्हनि ते गौर वीचार बि करे रहियो आहे, पर जेके चवनि पिया त पाकिस्तान में अमन ॻाल्हियुनि जो ॿियो मरहलो न थींदो, उहे जेके आहिनि सो अहमकनि जे दुनिया में रहनि था। पूरी दुनिया ॼाणे थी, पूरी दुनिया पाकिस्तान खे नेकनीतीअ सां ट्रैकड़ी करण ते न सिर्फ़ु ख़राज अक़ीदत पेश करे रही आहे, जॾहिं त पाकिस्तान तरफ़ां इहो वाज़ह तौर ते जॾहिं फील्ड मार्शल ईरान जो दौरो कयो, उन में इहे वाज़ह तौर ते ईरानी क़यादत खे चयो तंहिंमें जेकी जंग बंदी त आहे पर अमन अमान जी सूरत हाल न आहे।
ईरान में माण्हू ख़ौफ़ज़दा आहिनि, इसराइल में बि माण्हू ख़ौफ़ज़दा आहिनि ऐं अमेरिका जो अवाम बज़ाते ख़ुदि ट्रंप जे ग़लति पॉलिसियुनि जे करे ऐं मुसलसल जेके तकरारी बयान ॾेई रहियो आहे उन बयाननि ख़िलाफ़ु जेको आहे सो अवाम बि अमेरिका में रोडनि ते निकितल आहे। इन सॼी सूरत हाल ते असां ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। असां सां गॾु आहिनि हिन खिते ते गहरी नज़र रखंदड़ ऐं सीनियर सफ़ारतकार ऐं जेको आहे सो कहिड़े तारीफ़ जो मोहताज न आहे ऐं सीनियर सफ़ारतकार जौहर सलीम साहब। जौहर सलीम साहब, बड़ी मेहरबानी, तमाम सिंध टीवी न्यूज़ के टाइम दिनों। आप कैसे देख रहे हैं इस सूरत हाल को? देखें जी, प्रोसेस ये जो सफारतकारी का इस वक्त है, ये डिप्लोमेसी का ये चल रहा है और ये अहम है कि ये प्रोसेस ना रुके। तो ज़ाहिर है ईरान अपनी रीजनल कंसल्टेशंस भी कर रहे हैं। उनकी कोशिश ये है कि जो है ना ये बाकी जो मुल्क हैं, जिस तरह रूस है, तो अगर रूस के साथ दो तीन पहलू हैं। एक तो उनके बहुत ज़्यादा दिफाई ताल्लुकात हैं, रूस ने शायद उनको मदद भी कुछ की है इस जंग में इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन के हवाले से, और फिर साथ ही साथ वो रूस उन मुल्कों में भी शामिल है। ख़ुसूसन JCPOA जब हुआ था 2015 में, तो कुछ यूरेनियम अफसूदा जो उनके पास से ईरान ने उस वक्त देना था, जो किसी थर्ड कंट्री के हवाले करना था, तो वो रूस के हवाले किया गया था। तो उस हवाले से भी जो है उनकी सिग्निफिकेंस है। फिर ओमान जो है, ओमान में तो लास्ट जो पिछला राउंड मुज़ाकरात का था वो वहाँ पे हुआ था। और फिर उसके बाद जो है ये भी उसकी अहमियत है कि वो जो खलीज जो अबनाए हुर्मुज़ है, स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़, तो वो इसके एक साइड पे अगर ईरान है तो दूसरे साइड पे उसके ओमान है। तो इसलिए वो ओमान से भी चाहते हैं कि एक हम आहंगी हो जाए उनके जो ख्यालात हैं, जो भी स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ की बंदिश के हवाले से। तो ये ईरान की कोशिश वैसे भी है कि ज़ाहिर है कि इन मुल्कों से जो उनकी मुलाकातें हो रही हैं उससे वो अपनी बार्गेनिंग जो लेवरेज है उसको भी बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन एट द एंड ऑफ द डे देखें, ये मसला जो है ना, ये हल तो ज़ाहिर है अमेरिका और ईरान के बीच में ही होना है। दूसरे मुल्क जो हैं उसमें मुआवनत तो कर सकते हैं, लेकिन उसमें मुदाखलत नहीं कर सकते। तो इसलिए ये अहम है कि वो जो सफारतकारी पाकिस्तान के तवसत से हो रही है वो जारी रहे, और बल्कि उसमें जो है ना मज़ीद फिर वो वक्त आए कि दोबारा से किसी वक्त मुज़ाकरात की मेज़ सजे। और तब तक जो पाकिस्तान इनडायरेक्ट उनकी जो आपस में मैसेजिंग जो चल रही है, मुख्तलिफ प्रपोजल्स इस वक्त एक डिस्कस हो रहे हैं, उसमें जो मुआवनत कर रहा है वो मैं समझता हूँ बहुत ही अहम है। इस वक्त भी जब हम बात कर रहे हैं तो एक प्रपोज़ल जो ईरान ने, पहले अमेरिका ने ईरान को एक दिया था, फिर ईरान ने उस प्रपोज़ल के बाद अपना एक प्रपोज़ल दिया, फिर वो अमेरिका को कोई इतना काबिल कबूल नहीं था, तो अभी उन्होंने एक नया प्रपोज़ल दिया है। वो भी बज़ाहिर तो अमेरिका को कोई इतना ज़्यादा पसंदीदा नहीं लग रहा, लेकिन खैर मुज़ाकरात तो चल रहे हैं, जो अहम बात है। तो इंशाल्लाह उम्मीद है कि इसी तरह ये मुज़ाकरात चलते रहें और ज़्यादा बामकसद हों और इंशाल्लाह नतीजा खेज़ हों। तो जौहर सलीम साहब, पाकिस्तान की जो ना दुनिया लेवल पे एक जो तारीखी सफारतकारी है उसको किस तरह देखते हैं? जी बिल्कुल, पाकिस्तान की जो इसमें डिप्लोमेसी है वो ज़ाहिर है, वो तो देखिए एक रिमार्केबल डिप्लोमेसी रही है, बहुत ही उम्दा, जो बहुत ही काबिल सिताइश और काबिल तौसीफ़ जो है। बल्कि ये मैं नहीं कह रहा, ये तो इस वक्त दुनिया के बहुत से मुल्क ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान ने जो इसमें किरदार अदा किया है वो इस मौके पे बहुत, ना सिर्फ ये कि बहुत ही अहम था, बल्कि बहुत ही चैलेंजिंग सिचुएशन में वो पाकिस्तान, दो ये जो अहम मुल्क हैं, एक तो सुपर पावर है अमेरिका, दूसरी तरफ ईरान भी एक रीजनल प्लेयर है, तो उनको एक ऐसी जंग के दहाने से कि जो अनकंट्रोल्ड एस्केलेशन की तरफ जा रही थी बात, तो उस जंग से, उस अनकंट्रोल्ड एस्केलेशन के दहाने से उनको मुज़ाकरात की मेज़ पे लेके आया, वो भी 50 साल तकरीबन के बाद ये इस लेवल पे मुज़ाकरात हुए उनके। तो ये ज़ाहिर है कि ये तो एक तारीख़ी मौका था। लेकिन देखें अभी ये प्रोसेस जो है ख़त्म नहीं हुआ, अभी ज़ाहिर है कि अभी कोई मुआहदा तो नहीं हुआ। दोनों जो फ़रीक़ैन हैं इस वक्त पाकिस्तान के तवस्सुत से वो मुज़ाकरात अभी भी कर रहे हैं। बेशक वो मुज़ाकरात मेज़ पे बैठ के हों या मुज़ाकरात वो मैसेजिंग के ज़रिए हों, इनडायरेक्ट हों, तो वो तो हो रहे हैं। तो मैं समझता हूँ कि हमारी उम्मीद होनी चाहिए, और ये दुनिया की भी उम्मीद है इस वक्त, कि पाकिस्तान की ये सफारतकारी कामयाब होगी इंशाल्लाह, और किसी जो है ना एक
नतीजा खेज़ जो उनसे ये प्रोसेस साबित होगा और दुनिया में अमन और सलामती का प्यामबर होगा। जौहर सलीम साहब, पाकिस्तान ने एक तारीखी काम ये भी किया है कि ईरान का जो कॉरिडोर था वो खोल दिया गया है। आप किस तरह देखते हैं कि क्या क्या रीजन में कोई नया ब्लॉक बनने जा रहा है? नहीं, देखें, पाकिस्तान ब्लॉक पॉलिटिक्स में नहीं पड़ता। पाकिस्तान ब्लॉक पॉलिटिक्स में ना पड़ा है, जो है ना माजी करीब में, जो है ना उससे पहले और ना अभी, जो है इस किस्म का पाकिस्तान की जो खारजा पॉलिसी है उसमें उसकी गुंजाइश नहीं है। पाकिस्तान चाहता है कि उसके ख़त्े में अमन व सलामती में मुआवनत करे। पाकिस्तान को एज ए नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर देखा जा रहा है, एक एज ए नेट स्टेबलाइज़र देखा जा रहा है, लेकिन पाकिस्तान को ब्लॉक पॉलिटिक्स में जो है ना अहम किरदार कोई अदा करते हुए नहीं देख रहा कोई। और उसकी वजह ये कि ब्लॉक पॉलिटिक्स जो उनसी है उससे तो कशीदगी होती है, उससे जो है ना जो कोई भी ख़िता हो उसमें हम आहंगी पैदा नहीं होती बल्कि निफाक पैदा होता है। तो ब्लॉक्स की बजाय हमें ये सोचना चाहिए कि सबसे पाकिस्तान के ताल्लुकात हम तो ये चाहते हैं कि सबसे अच्छे हों, कि हम कनेक्टिविटी पैदा करें, ज़्यादा इकनॉमिक पार्टनरशिप्स बिल्ड करें, हम जो है अमन व सलामती बढ़ाएं इस खत्े की भी और दुनिया की भी। तो जौहर सलीम साहब, क्योंकि जब बारक ओबामा भी प्रेसिडेंट था तो ईरान के साथ मुज़ाकरात में तकरीबन 9 माह से ज़्यादा वक्त लगा था। आप नहीं समझते हैं कि फील्ड मार्शल जो अभी 3 दिन ईरान गया, विज़िट किया और फिर अभी ज़बानी मुतालबात के बजाय अब रिटर्न में मुतालबात पेश हो गए हैं, तो ये अच्छी पेशरफ्त नहीं है? देखिए, JCPOA में बिल्कुल ये बात सही है कि उसमें तो फॉर्मल नेगोशिएशंस ये 18 महीने हुई थी। उससे पहले भी ज़ाहिर है 2009 से एक जो है बातचीत का अमल शुरू हुआ था। शुरू में वो ज़ाहिर स्ट्रक्चर्ड उस तरह से नहीं था, बाद में तो स्ट्रक्चर्ड जो बातचीत थी वो भी 18 महीने चली थी। तो इस तरह की चीज़ों में बिल्कुल वक्त लग जाता है, लेकिन देखें क्योंकि अभी एक हालत जंग थी तो उस हालत जंग में इस चीज़ की गुंजाइश नहीं थी कि बहुत ही ज़्यादा कोई तवील दौरानिए का प्रोसेस हो जो सालों पर मुहैयत हो। अभी तो ज़रूरत इस चीज़ की है कि कम अज़ कम जो है ना कोई एक फ्रेमवर्क एग्रीमेंट ही किसी वक्त आपस में उस पर इत्तफाक हो जाए ताकि एक परमानेंट सीज़ फायर हो, ये जो अपना हुर्मुज़ का मामला है ये तय पाए, और फिर उनके बीच में जो असल मामलात हैं जिस तरह न्यूक्लियर इशू है उस पर भी कोई ऐसे कोई ब्रॉड प्रिंसिपल्स पे कोई इत्तफाक हो जाए। और ये ठीक है, इसमें वक्त तो लगेगा, चले हफ्ते लगे कुछ जो है महीने भी लग सकते हैं पूरे प्रोसेस में, लेकिन कम से कम प्रोसेस के शुरू में एक ऐसी चीज़ हो जाए ना कि जिससे एक परमानेंट सीज़ फायर और जो हुर्मुज़ के खुलने का रास्ता बन जाए। उसके बाद फिर वो बाकी प्रोसेस जो है वो आगे बढ़ेगा, वो अहम है, लेकिन उससे पहले कुछ इत्तेफाक होना ज़रूरी है कुछ बुनियादी चीज़ों पे। ये अमेरिका की जो है ना भी ख्वाहिश भी है उनकी और साथ ही साथ उनकी कोशिश भी है। तो उसके बगैर अभी लग रहा नहीं है कि उसके बगैर बात बनेगी। तो जौहर सलीम साहब, ये बताएं कि खलीज ममालिक के किरदार को किस तरह देख रहे हैं, और आज उनका इजलास भी है, क्या कहेंगे सर? देखिए, खलीजी ममालिक तो बहुत अहम है पाकिस्तान के, तो उनके साथ बरादराना ताल्लुकात हैं, तारीख़ी एक लिंकेजेस हैं, बहुत से रिश्ते हैं। उनका किरदार भी अहम है इस सारे मसले में, क्योंकि देखें वो तो एक फ़रीक हैं इसमें, क्योंकि क्यों फ़रीक हैं, क्योंकि उन अटैक किया गया उनको, उन पे तो ज़ाहिर स्ट्राइक्स हुई हैं, तो उस लिहाज से फिर अभी ये जो अब नए हुर्मुज़ की बंदिश है उसके जो सबसे ज़्यादा जो अफेक्ट हो रहा है जिस पे वो सबसे ज़्यादा तो खलीज पे हो रहा है ना। तो इसलिए खलीजी ममालिक मैं समझता हूँ उनका रोल बहुत अहम है। उनके आपस में जो इस वक्त अगर वो गुफ्त शुनीद कर रहे हैं, कंसल्टेशंस कर रहे हैं, तो वो बहुत अच्छा है। उससे एक जो है अगर वो अपना कोई इकट्ठा कोई जॉइंट लाया अमल तय करते हैं तो उससे मुज़ाकरात को मैं समझता हूँ कि एक पॉजिटिव इम्पेटस मिलेगी। तो जौहर सलीम साहब, आखिरी सवाल है, आप ट्रंप के मुसलसल जो मुतज़ाद बयानात आते हैं वो प्रॉब्लम खड़े करता है, या आप समझते हैं कि जो ईरान ने मुतालबात पेश किए हैं उसमें अच्छी खासी पेशरफ्त हो सकती है पाकिस्तान की सालसी के ज़रिए?
دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ دونوں فریقین کو جو ہے نا ایک بالکل کنسٹرکٹیو اپروچ جو ہے وہ اڈاپٹ کرنی پڑے گی. ایک پروڈکٹیو اپروچ, ایک پازیٹیو اپروچ. اس میں یہ جو ہے نا کئی بار تیز و تند بیانات یہ ایک مسائل پیدا کرتے ہیں کسی طرف سے بھی ہوں, اور اسی لیے میں سمجھتا ہوں کہ بالکل یہ اس طرح کے بیانات نہیں ہونے چاہیے, کیونکہ کانفیڈنس بلڈنگ میجرز اگر آپ نے لینے ہیں آپس میں, آپ ٹرسٹ, کیونکہ ٹرسٹ اتنا زیادہ, اعتماد کی خلیج ایک بہت بڑی ہے دونوں میں, تو اس کو اگر پر کرنا ہے کسی طریقے سے تو ٹھیک ہے, پاکستان تو معاونت کر رہا ہے اور اس سے وہ کسی حد تک جو ہے اس خلیج کو پر کرنے میں مدد ملی ہے. لیکن جب تک یہ دونوں فریق آپس میں یہ کوئرسو ڈپلومیسی چھوڑ کے یہ جو ہے نا جو اس وقت ایک دوسرے کو مطلب جس کو انگریزی میں برنکس مین شپ یا برنکس مین شپ کہتے ہیں, وہ چھوڑ کے اسٹیٹس مین شپ کی طرف نہیں آتے, بات بنے گی نہیں. تو سر ٹرمپ کیا کہیں گے؟ ٹرمپ کو یہ جو تکراری یا متضاد بیانات جو مسلسل دے رہا ہے اس سے پرہیز کرنا نہیں چاہیے؟ ہاں دیکھیں, اس طرح کے بیانات سے سب کو پرہیز کرنا چاہیے. جو کوئی ایسے بیانات جس سے وہ پروسیس جو ہے نا اس میں خواہ کے ہکپس پیدا ہوں, کوئی روڈ بلاکس ہوں یا تعطل پیدا ہو, اس طرح کے بیانات پہ, کیونکہ ڈپلومیسی جو ہوتی ہے نا وہ تو سب سے افیکٹو تب ہوتی ہے جب وہ بند کمروں میں بات چیت کے ذریعے ہوتی ہے. یا جو ہے نا ڈپلومیسی تھرو میڈیا نہیں ہونی چاہیے, بیکاز اس سے پھر بہت ساری کمپلیکیشنز پیدا ہوتی ہیں. سر بڑی مہربانی, آپ نے سن ٹی وی نیوز کو ٹائم دیا. جی ناظرین, اساں تواں جو ہے سو سینئر سفارتकार جوہر سلیم جی ॻाल्हि ॿोल ॿुधी ऐं हिते हिकिड़ी वठूं था नंढड़ी ब्रेक खां पोइ वापसि ईंदासीं. इन ई बेस ते, इन ई टॉपिक ते, इन ई उनवान ते ॻाल्हि ॿोल जारी रखंदासीं. तेसीं ताईं वठूं था हिकिड़ी नंढड़ी ब्रेक. वेलकम बैक नाज़रीन, तव्हां ॾिसी रहिया आहियो सिंध टी वी न्यूज़ जो प्रोग्राम राजधानी टाइम. ऐं हींअर असां सां गॾु आहिनि सीनियर सहाफ़ी, सीनियर तर्ज निगार तारिक महमूद चौधरी साहब. तारिक महमूद चौधरी साहब, बड़ी मेहरबानी, किस तरह देखते हैं इस सूरत हाल को? जी बिल्कुल, हमारे साथ है सीनियर जर्नलिस्ट, किसी तारीफ का मोहताज नहीं और सीनियर एंकर पर्सन भी है तारिक महमूद चौधरी साहब. तारिक महमूद चौधरी साहब, बड़ी मेहरबानी, आपने सिंध टी वी न्यूज़ को टाइम दिया. कैसे देख रहे हैं, ईरान ने भी जो है ना वो रिटर्न में जो माहदे मुतालबात थे वो पेश कर दिए हैं पाकिस्तान की सालसी के ज़रिए. आप समझते हैं कि अमेरिका अब इस पे नज़रसानी करेगी और कुछ मुतालबात पे जो है ना ईरान को साथ लेकर चलेगा? जी बहुत शुक्रिया नज़ीर साहब, आपने अपने प्रोग्राम में दावत दी. इशू ये है कि अब मुज़ाकरात जो है ना, मुज़ाकरात का रुख थोड़ा तब्दील हुआ है, ये समझने की ज़रूरत है. पहले मुज़ाकरात जो थे, अब ये कह सकते हैं कि पहले मुज़ाकरा डायरेक्ट थे, अब इनडायरेक्ट हैं. पहले मुज़ाकरात जो थे आमने सामने एक मेज़ पर बैठकर हुए थे, अब मुज़ाकरात जो हैं पसे पर्दा हैं, खुफिया हैं. अब मुज़ाकरात एक तीसरे फरीक यानी जो मेज़बान है, सालिस है, फैसिलिटेटर है, पाकिस्तान के ज़रिए हो रहे हैं. और ये मुज़ाकरात मैं आपको दावे से कह सकता हूँ कि आगे बढ़ रहे हैं. आपने देखा होगा कि 24 घंटों के दौरान 2 दफ़ा पाकिस्तान तशरीफ़ लाए मिस्टर अब्बास अराग़ची जो हैं, वो पाकिस्तान आए, पाकिस्तान से फिर मस्कत गए, मस्कत से फिर वो पाकिस्तान आए और उसके बाद सेंट पीटर्सबर्ग में उन्होंने मुलाकात की. रूसी जो सदर हैं पुतिन साहब हैं, और पाकिस्तान के साथ मुलाकातों में जो सेट ऑफ प्रपोज़ल है उन्होंने दे दिया है अमेरिका को. अमेरिका ने इस बात की तस्दीक कर दी है. अब अमेरिका जो है ज़्यादा से ज़्यादा कल तक यानी बुध तक जो है इस बात पे गौर व फिक्र करेगा और गौर व फिक्र करके ये बताएगा कि कौन कौन सी बातें उनके लिए जो हैं एक्सेप्टेबल हैं, कौन कौन सी बातें एक्सेप्टेबल नहीं हैं. बुनियादी नुक्ता इस वक्त जो है ईरान का ये कहना है कि पहले जो है 2 इशूज़ पर जो है वो आगे बढ़ा जाए. नंबर 1, जंग बंदी जो है मुस्तकिल हो जाए और ईरान को ये यकीन दिलाया जाए कि दोबारा जो है ईरान पर हमला नहीं होगा अमेरिका की जानिब से. नंबर 1. नंबर 2, ईरान का ये कहना है कि जो आपने हुर्मुज़ की ब्लॉकेट की हुई है अमरीकी बहरिया ने, उसको ख़त्म किया जाए और उसके साथ साइमल्टेनियसली जैसे ही उनकी ब्लॉकेट बंद होगी, ख़त्म होगी, वो साथ ही अपने हुर्मुज़ को खोल देंगे. अब ये प्रपोज़ल जो है वो ईरान की है जो कि अमेरिका के पास चली गई है. लेकिन अमेरिका की जानिब से ये कहा जाता है, जो सोर्सेज हैं, कि उनका फोकस जो है ज़्यादा यूरेनियम पर है, उनके न्यूक्लियर प्रोग्राम पर है और उसके बारे में जो उनका पॉइंट ऑफ व्यू सबको पता है. अब ईरान की ये ख्वाहिश है, वो कहते हैं कि जो यूरेनियम का मामला है, न्यूक्लियर जो उनका प्रोग्राम्स का मामला है,
اس پہ بعد میں بات کی جا سکتی ہے، اس پہ بات چیت کنٹینیو کی جا سکتی ہے، اس بات پہ ایگری کیا جا سکتا ہے کہ مذاکرات یورینیم کے معاملے پہ جاری رکھے جائیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کون سا ایسا کامن گراؤنڈ تیار ہوتا ہے، کون سا ایسا ورکیبل یا قابل عمل فارمولہ تیار ہوتا ہے ان دونوں فریقین کے درمیان، تیسرے فریق یعنی تیسرے ہوسٹ پاکستان کے ذریعے کہ جس پر دونوں اعتماد کرتے ہیں۔ اگر ان میں سے 2-3 اہم چیزیں جو ہیں ان کا جو ہے وہ اس پر کوئی ایگریمنٹ ہو گیا تو ہوگا اسی طرح کہ ایک مرتبہ پھر کسی نہ کسی شہر میں موسٹ پرابلی امکانی طور پر 90% اس بات کا چانس ہے کہ وہ پاکستانی ہوگا۔ لیکن جب تک ان 2-3 چیزوں پر جو ہے وہ اتفاق نہیں ہوگا اس وقت تک مذاکرات آگے نہیں بڑھیں گے۔ لیکن مذاکرات جو ہیں وہ آگے اس لیے بڑھ رہے ہیں کہ ڈسکنٹینیو نہیں ہوئے، جنگ بندی جو ہے وہ جاری ہے، فائر بندی ہوئی ہے۔ ایک اور جو اہم ڈیولپمنٹ ہے جو جس کو بہت کم ہمارے ہاں توجہ دی گئی ہے، توجہ دی جا رہی ہے، جو پاکستان نے نوٹیفائی کیا ہے وزارت کامرس نے کہ ایران جو ہے وہ کسی بھی تیسرے ملک سے، چوتھے ملک سے، کسی ملک سے اگر تجارت کرنا چاہے گا تو ٹرانزٹ ٹریڈ کی سہولت جو ہے پاکستان نے فراہم کر دی ہے۔ یہ بہت بڑی بات ہے اور اس کے بڑے گہرے معنی ہیں، اور اس کو جو ہے آپ آگے آنے والے دنوں میں ایران کے خلاف جو پابندیاں لگی ہیں، اقتصادی پابندیاں، ان کے خاتمے کی طرف بھی بڑھتا ہوا دیکھ سکتے ہیں۔ جی چوئی صاحب، یہ بھی ہے کہ فیلڈ مارشل جو ہے نا 3 دن جو ایران میں تھا، کیا آپ نہیں سمجھتے ہیں کہ ایران کی قیادت کو یہ بات جو ہے نا سمجھائی گئی کہ جو ہے نا آپ پہلے جو بھی مطالبات ہے زبانی طور پہ نہ کرو اور ریٹن میں دو، جس کے بعد جو ہے نا عباس عراقچی جمعرات کو آئے، پھر جو ہے نا ہفتے کے دن آئے، پھر اتوار کے دن آئے اور پھر عمان چلے گئے اور پھر جو ہے نا ابھی رشین میں موجود ہے۔ آپ نہیں سمجھتے ہیں کہ کوئی نیا ریجنل بلاک بننے کی تیاری ہو رہی ہے؟ دیکھیں، اس وقت تو سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ مشرق وسطیٰ کے جو سروں پر جنگ کے خطرات منڈلا رہے ہیں ان خطرات کو ختم کیا جائے، اور مشرق وسطیٰ میں ٹریڈ اور جو لوگوں کا آنا جانا ہے، جو لوگوں کی جو نارمل لائف ہے اس کو بحال کیا جائے۔ اس کے بعد جو ہے کسی بلاک کی طرف بات بڑھے گی۔ جو آپ نے بات کی، سب سے اہم بات یہ ہے کہ فیلڈ مارشل، اگر آپ 21 اپریل کا سینیریو اپنے ذہن میں رکھیں، جب چند گھنٹوں کے بعد جو تھی ڈیڈ لائن ختم ہونے والی تھی اور امریکن دھمکیاں دے رہے تھے کہ وہ جنگ کی طرف آنا چاہتے ہیں، اس سے چند گھنٹے پہلے مغربی میڈیا نے اور ایرانی میڈیا نے ایک خبر دی کہ فیلڈ مارشل سعید عاصم منیر کا رابطہ ہوا ہے امریکن پریزیڈنٹ سے۔ اس کو ذہن میں رکھیں اور اس کے چند گھنٹوں بعد ایک مرتبہ پھر جو ہے جنگ بندی میں توسیع کو دیکھیں۔ پھر جب سب لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ مذاکرات آگے نہیں بڑھ رہے اور مذاکرات جو ہے ناکام ہو گئے ہیں، مذاکرات رک گئے ہیں، تو آپ کو یاد ہوگا کہ امریکن جو سفیر ہیں پاکستان میں، وہ ان کی ملاقات ہوئی محسن نقوی صاحب سے۔ اسی سے پہر جو ہے ملاقات ہوئی، فون پر رابطہ ہوا عباس عراقچی صاحب کا فیلڈ مارشل سے، اور اسی سے پہر کو فیلڈ مارشل کا رابطہ ہوا ایک مرتبہ پھر عباس عراقچی صاحب سے، اور اس سے ایک دن پہلے ایران کے جو سفیر ہیں پاکستان میں وہ پرائم منسٹر سے ملے۔ ان سب ملاقاتوں اور رابطوں کے نتیجے میں جو ایرانی سفیر ہے ان کی پاکستان آمد ہوئی۔ وہ عمان گئے، چونکہ عمان جو ہے وہ اس ساری گیم کا بڑا اہم کھلاڑی ہے۔ جو اپنا ہرمز پر اگر ایران کا کنٹرول ہے یا وہ ایران بیٹھا ہوا ہے تو اس سے چند میل پیچھے، چند ناٹیکل مائل پیچھے نارتھ کی طرف جو ہے وہ خلیج آف عمان ہے اور عمان بیٹھا ہوا ہے، اور دوسری طرف جو ہے وہ UAE بیٹھا ہوا ہے۔ تو کوئی بھی جو بھی فارمولہ بنے گا اس میں پاکستان ایک اہم ملک کے طور پر، سعودی عرب ایک اہم ملک کے طور پر، عمان ایک اہم کھلاڑی کے طور پر، اور جو ہے ماسکو جو ہے ایک اہم ریجنل ممالک کے طور پر، کھلاڑی کے طور پر شامل ہوں گے، اور پیچھے چائنا کی اس میں جو ہے وہ انوالومنٹ ہوگی۔ اس کے نتیجے میں جو ایک فارمولہ بنے گا قابل عمل، ایک جو ہے وہ گراؤنڈ تیار ہوگی، اسی گراؤنڈ پر آگے چلتے ہوئے جو ہے وہ امن کا راستہ ہموار ہوگا۔ بنیادی بات یہ ہے کہ اس وقت پاکستان کا کردار اس پل کی طرح ہے، اس پل سے گزریں گے فریقین، اس پل کو عبور کریں گے، تب مذاکرات کی منزل جو ہے وہ سامنے آئے گی۔ پاکستان کا کردار، فیلڈ مارشل سعید عاصم کا کردار جو ہے اس میں سب سے اہم ترین ہے اس وقت۔ جی چوئی صاحب، یہ بات بھی تو اس سے انکار بھی تو نہیں کیا جا سکتا ہے کہ پاکستان نے یہ جو اعتماد سازی، تاریخ سازی کی ہے، اس میں جو کوریڈور پہ کراچی سے جو ایران تک یہ چلے گئے ہیں اور جو ہے نا تجارت بھی شروع ہو گئی ہے، تو آپ نہیں سمجھتے ہیں کہ پاکستان ہر سطح پہ ایران کے ساتھ ہے اور ایران کو بھی اس معاملے کو سمجھنا چاہیے؟ دیکھیں، بالکل جو پچھلے دنوں جو گوادر اور قبض جو ہے اس کا کوریڈور دریافت کیا گیا، اور افغانستان کی بجائے براہ راست جو ہے چین کے ساتھ تجارت کا ایک راستہ تلاش کیا گیا، جو بڑی تاریخی بات ہے۔
پھر جو کرغزستان ہے، کرغزستان سے سوس بارڈر پہ ٹرک پہنچا پہلا تجارتی سامان لے کر، اور اب اس کے نتیجے میں جو 6-7 سینٹرل ایشین ممالک ہیں جو کہ لینڈ لاکڈ ہیں، جن کو سمندر نہیں لگتا، وہ کرغزستان ہے، تاجکستان ہے، ازبکستان ہے، ترکمانستان ہے، یہ سارے ممالک جو ہیں وہ بائی روڈ جو ہیں وہ سوس اور سوس سے گوادر، اور گوادر سے مڈل ایسٹ کے ساتھ منسلک ہو گئے ہیں افغانستان کو بائی پاس کرتے ہوئے۔ تو یہ ایک بہت بڑا تجارتی جو ہے ایک بلاک بن رہا ہے، جس میں ایران بھی شامل ہوگا، ایران کو فائدہ ہوگا۔ بنیادی طور پر ایران میں جو امن قائم ہو جانا ہے، ایران میں جو امن قائم ہوگا، اس کے بعد جو 40-45 سال کی پابندیاں لگی ہوئی تھی، جس کی وجہ سے ایران کا جو پوٹینشیل ہے اکنامک وہ ایکسپلور نہیں ہو رہا تھا، اس کے راستے بھی کھل جائیں گے۔ تو اس لیے امن قائم ہونا، جنگ بند ہونا، اور ایک نارمل ملک کی طرح ساری دنیا کے ساتھ ریلیشن شپ رکھنا ایران کے بھی فائدے میں ہے۔ سب سے زیادہ ایران کے فائدے میں ہے کہ وہ پوری دنیا کے ساتھ اپنا تیل، اپنی گیس، اپنا ٹورزم اور باقی جو بھی اس کا پوٹینشیل ہے وہ اس کو استعمال کر سکے گا، اور اپنے ملک کو، اپنے عوام کو خوشحالی کے راستے پر گامزن کر سکے گا۔ جی سر، ٹرمپ کے تکراری یا متضاد جو بیانات مسلسل آتے ہیں، اور جب بیان آتے ہیں تو یا تو پیٹرول کے بھاؤ اوپر ہو جاتے ہیں، یا جو ہے نا اگر امن کی بات کرتا ہے تو نیچے آ جاتے ہیں، اور لوگ بھی امریکہ میں بڑی تعداد میں جو ہے نا ٹرمپ کے خلاف مڈ ٹرم الیکشن کی تیاری کے حوالے سے بھی جو ہے نا کہا جا رہا ہے کہ مڈ ٹرم الیکشن میں بھی جو ہے نا ٹرمپ کو کافی نقصان ہو سکتا ہے۔ آپ کس طرح دیکھتے ہیں؟ یہ بالکل درست کہا۔ ایک تو مسٹر ٹرمپ جو ہیں، اگر وہ اپنا ٹویٹ بند کر دیں یا اپنا چند گھنٹوں کے لیے اپنی وہ جو خواہش ہے کچھ نہ کچھ بات کرنے کی، انٹرویو دینے کی، اس پر قابو پا لیں تو معاملات بہت جلدی زیادہ بہتر ہو سکتے ہیں۔ ان کے جو متضاد بیانات ہیں، متنازع بیانات ہیں، دھمکی میز بیانات ہیں، جو وہ دباؤ ڈال کر اپنے مسائل حل کرنا چاہتے ہیں، وہ تو ممکن نہیں ہے، تو ان کی وجہ سے کام خراب ہوتا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ اس وقت جو ساری امریکن انتظامیہ ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ کی قیادت میں، ان کا رویہ ہاکش ہے، ان کا رویہ بڑا جارحانہ ہے، اور جارحیت کی وجہ سے معاملہ خراب ہو جاتا ہے۔ آپ نے کہا اس وقت جو امریکن جو مختلف سروے آتے ہیں، اوپینین پولز آ رہے ہیں، ان کے مطابق ان کی جو پاپولیرٹی ہے وہ 32% پر ہے، جو کہ اپنی تاریخ میں کسی بھی پریزیڈنٹ کی لوئسٹ پاپولیرٹی ہے۔ اور ایک عام فارمولہ یہ ہے کہ اگر کسی پریزیڈنٹ کی جو اس کی جو پاپولیرٹی ہے وہ 2 سے 4% گر جائے، تو اس کے نتیجے میں کانگریس کی 10 سے 12 سیٹیں جو متاثر ہو جاتی ہیں۔ تو ان کی ان کی جو پاپولیرٹی ہے 62 سے کم ہو کر 30 سے بھی 30 تھوڑا اوپر ہے۔ تو خود آپ اندازہ لگا لیں کہ اگر ان کو نومبر کے مہینے میں مڈ ٹرم میں جانا پڑا، اور ظاہر جانا پڑے گا، وہ امریکی آئین کا حصہ ہے، تو ان کے لیے کتنی مشکل ہے۔ تو اس لیے، اور پھر اس کو بڑی تنقید کا سامنا ہے میڈیا میں، عوام میں، اور ان کی اپنی جو اپوزیشن ہے، جو ڈیموکریٹس ہیں، ان پر بڑی تنقید کر رہے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے کانگریس کی مرضی کے بغیر، کانگریس کی ریٹیفیکیشن کے بغیر انہوں نے جنگ جو ہے لڑ رہے ہیں، اور یہ جنگ جو ہے جائز اور قانونی نہیں، آئینی نہیں ہے۔ تو یہ ساری مشکلات مسٹر ٹرمپ کی بھی اپنی جگہ پر ہیں۔ تو ان کو بھی اگر اپنے ملک میں اپنی جماعت کا فیوچر ریپبلکنز کا محفوظ کرنا ہے، تو ان کو بھی جنگ سے باز آنا پڑے گا، ان کو بھی لچک افزارہ کرنا پڑے گا، ان کو پیچھے ہٹنا پڑے گا، اور پیچھے ہٹ کر اپنی زبان پر قابو پا کر، اپنے رویے پر قابو پا کر، اور ایران کے ساتھ ایک رسپیکٹیبل طریقے سے بات کرنی پڑے گی۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ ایران کے اوپر رعب جمائیں، ایران کے اوپر دوست دھاندلی کریں، اور آپ سمجھیں کہ ایران آپ کی دوست دھاندلی میں آ جائے گا اور آپ کی شرائط یک طرفہ مان لے گا۔ ایران ایسے مانے گا بھی نہیں، اور اس کے ساتھ آپ کو مساوی بنیاد پر بات کرنی پڑے گی۔ دوسرا، اگر یہی رویہ رہا مسٹر ٹرمپ کا، تو ان کو اپنی ڈومیسٹک پالیٹکس جو ہے، جہاں پر مہنگائی جو ہے آسمان کو چھو رہی ہے، ان کے لوگ بڑے تنگ ہیں، تو ڈومیسٹک پالیٹکس میں بھی ٹرمپ صاحب کو بڑا نقصان ہوگا، ان کے لیے بھی نقصان ہوگا، ذات کے لیے بھی، ان کی صدارت کے لیے بھی، اور ان کی پارٹی کے لیے بھی۔ جی چوئی صاحب، آج خلیج ممالک کا بھی اہم اجلاس ہے، آپ کس طرح دیکھتے ہیں کہ خلیج ممالک کا جو آج اجلاس ہو رہا ہے اس میں کیا توقع رکھتے ہیں؟ دیکھیں، اس کی معلومات ابھی پوری طرح میرے سامنے نہیں ہیں، لیکن خلیجی ممالک ظاہر ہے اس وقت سب سے زیادہ اگر کوئی ممالک جو ہیں وہ پریشان ہیں، وہی ممالک ہیں جو کہ مشرق وسطیٰ میں ہیں، جو خلیج کے کنارے پر بیٹھے ہوئے ہیں، جو کہ ان کی ساری تجارت کا دار و مدار جو ہے وہ سمندروں کے ذریعے، بحیرہ عرب کے ذریعے ہے، بحیرہ ہند کے ذریعے ہے، خلیج عمان کے ذریعے ہے، عدن کی بندرگاہ کے ذریعے ہے، جدہ کی بندرگاہ کے ذریعے ہے، دبئی کی بندرگاہ کے ذریعے ہے۔ تو اگر ان تک، وہ تو کوئی زرعی ملک نہیں ہے، وہاں تو خوراک کی بڑی کمی ہے، وہ دنیا سے خوراک امپورٹ کرتے ہیں، وہ پینے کا پانی جو ہے وہ یا تو امپورٹ کرتے ہیں، یا پھر وہ مشینری کے ذریعے سمندروں کے ذریعے صاف کرتے ہیں۔ تو ان کی ساری معیشت کا دار و مدار، ان کے تیل کا دار و مدار، ان کے پاس تیل بیچنے کے سے علاوہ اور کوئی بڑی چیز نہیں ہے، گیس بیچتے ہیں۔ تو وہ اگر ان کی تجارت کا راستہ بند رہے گا، تو وہ جو بڑا تام جام رونق اور وہاں گلیمر ہے، وہ بڑی خوشحالی ہے، وہ خوشحالی متاثر ہو جائے گی۔ تو خلیج کے ممالک جو ہیں وہ بھی اس وقت جو ہیں، ان کی بھی خواہش ہوگی کہ جتنی جلدی ہوگی یہ جنگ ختم ہو، تاکہ وہ اپنے کاروبار کی طرف لوٹ سکیں۔
चौधरी साहब, आखिरी सवाल, आप सीनियर सहाफ़ी भी है, तर्ज निगार भी हैं, एंकर पर्सन भी है और खित्ते पे गहरी नज़र भी रखते हैं। आप क्या समझते हैं कि जो ईरान ने मुतालबात पेश किए हैं अमेरिका के सामने, अमेरिका उस पर रजामंद होगा? देखिए, बड़े मकबूल मुतालबात हैं। जंग में 100% बात आपकी नहीं मानी जाती। मसलन अगर अमेरिकन इस बात का यकीन दिला दें कि वो आपने हुर्मुज़ की ब्लॉकेड ख़त्म कर देंगे, तो ईरान भी गारंटर्स को और साल्सों को इस बात की यकीन दहानी करा देगा कि वो आपने हुर्मुज़ खोल देगा। मेरा ये ख्याल है एक न्यूट्रल फ़र्द के तौर पर कि आपने हुर्मुज़ को बंद करना भी गलत है और आपने हुर्मुज़ की नाकाबंदी करना भी गलत है, इसलिए कि आप इंटरनेशनल जो गुज़रगाहें होती हैं आबी और बहरी, जिनके ज़रिए तजारत हो रही हो, जिनकी जो कि मईशत की रग हो, उनको इस तरह से बंद नहीं किया जा सकता। ये इंटरनेशनल लॉ के ख़िलाफ़ है। तो इसलिए ये जो शर्त है, ये कोई बुरी शर्त नहीं है, बहुत अच्छी है। दोनों ममालिक बराबर की बुनियाद पर एक मुल्क ब्लॉकेड ख़त्म कर दे और दूसरा मुल्क जो है वो उसका नाकाबंदी ख़त्म कर दे। और तीसरा जो है ईरान की ये मुतालबा बिल्कुल जायज़ है कि उसके जो $100 बिलियन के करीब उसके फ्रीज़ हैं। जी नाज़रीन, तव्हां मौजूद मेहमाननि जी ॻाल्हि ॿोल ॿुधी। संदन इहो चवण हो त पाकिस्तान नेक नीति सां जेको ट्रैकड़ी जो किरदारु अदा करे रहियो आहे ऐं तारीख़ी तौर ते जेको पाकिस्तान तरफ़ां ईरान जे फ़िलहाल बेबूद लाइ जेको कॉरिडोर बि खोलियो वियो आहे, इहो हिकु तारीख़ी अमल आहे। ऐं जेको आहे सो गेस्ट महिमाननि जो इहो बि चवणु हो त पाकिस्तान पुरुमीद आहे, मुतमिन आहे त अमेरिका ईरान जे विच में तकरार जो हल जल्द खां जल्द थींदो ऐं उहो एग्रीमेंट ऐं उहो मुआहिदो अमन ॻाल्हियुनि जेको पहिरीं इस्लामाबाद में अमन ॻाल्हियुनि जो जेको पहिरियों दौरु थियो, ॿियो दौरु बि इस्लामाबाद में थींदो, पर उहे जेको आहे सो मुआहिदे ते सयुनि जो दौरु हूंदो। पंहिंजे मेज़बान नज़ीर चाण खे ईंदड़ प्रोग्राम ते इजाज़त ॾींदा। अल्लाह वाहे।